बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पश्तून तहफ़्फ़ुज़ कौमी मूवमेंट के जो रुकन कौमी असम्बली थे अली वज़ीर। वो गुज़श्ता कई माह से पहले तो उनको कराची में कैदोबंद किया हुआ था सिंध हुकूमत की जानिब से, और फिर जब कराची में उनकी ज़मानत के लिए बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कोशिशें की तो उन्हें सक्खर मुंतकिल कर दिया गया था। और आज अल्ताफ़ हुसैन साहब की हिदायत पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के अहम रहनुमा और पश्तून जरगे के जो रुकन हैं जनाब अनवर तरीन साहब ने उनकी ज़मानत का बंदोबस्त किया और सक्खर की हाई कोर्ट से उनकी आज ज़मानत करा ली गई है। और इस मौके पर अली वज़ीर और मंजूर पशीन ने न सिर्फ बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब का शुक्रिया अदा किया है, उसके साथ साथ अनवर तरीन साहब का भी उन्होंने शुक्रिया अदा किया है। और उन्होंने कहा कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जिस तरह से पश्तून जरगे की हिमायत करके पश्तूनों से इज़हार मोहब्बत और यकजहती का इज़हार किया था, उन्होंने एक मरतबा फिर वज़ीर अली की ज़मानत में हमारी मुआवनत करके और हमारी भरपूर मदद करके एक मरतबा फिर न सिर्फ पश्तूनों पर एहसान किया है बल्कि पश्तूनों के दिलों में उन्हें बड़ी इज़्ज़त उनके लिए पाई जाती है। उनका ये कहना था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को माजी में जिस तरह से गलत अंदाज में पेश किया गया था हमारे इदारों की जानिब से, सियासतदानों की जानिब से, अब हालात और वाक़यात ने साबित किया है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने माजी में जो कुछ भी वो कहते चले आए हैं गुज़श्ता 40 सालों में वो होता भी रहा है। और माजी में जिस तरह से दूसरी कौमों से लड़ाकर अल्ताफ़ हुसैन साहब का एक जो नक्शा था या जो उनकी शख्सियत को मस्ख़ करने की कोशिश की थी उस वक्त के इदारों ने और उस वक्त बाज़ लीडरान ने, तो वक्त ने साबित किया कि अल्ताफ़ हुसैन साहब न सिर्फ उर्दू बोलने वालों के लीडर हैं बल्कि उन्होंने तमाम कौमियतों के लिए उनके हकूक़ की बात करके ये साबित किया है कि वो पूरे पाकिस्तान के लीडर हैं, पूरी कौमियतों के लीडर हैं। उन्होंने ये भी कहा कि न सिर्फ इमरान ख़ान की उन्होंने बुरे वक्त में हिमायत की, अगरचा जब हुकूमत में थे इमरान ख़ान तो उस वक्त इमरान ख़ान साहब की जो सोच थी या जो उनका अमली किरदार था अल्ताफ़ हुसैन साहब के लिए वो कोई अच्छा नहीं था। लेकिन जो ही इमरान ख़ान साहब के ख़िलाफ़ रियासती जो मज़ालिम हुए या उनके कारकुनान के ख़िलाफ़ जो ज़्यादतियाँ की गईं उसमें अल्ताफ़ हुसैन साहब का जो किरदार था वो खुलकर सामने आया और उन्होंने ये साबित किया कि उन्हें माजी में एक साजिश के तहत ख़राब करने की कोशिश की गई थी। उनका जो सियासी किरदार था उनको ख़राब करने की कोशिश की गई थी। और यही वजह थी कि माजी में सिंध के शहरी इलाकों के जो वोटर्स थे बड़ी तादाद में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के, उनको दूसरी कौमों से एक प्लानिंग के तहत लड़ाया गया। तो आखिर में मंजूर पशीन साहब ने भी शुक्रिया अदा किया बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब का, और फिर अली वज़ीर साहब ने भी उनका शुक्रिया अदा किया, और दीगर जो पश्तून जरगे के लोग थे उन्होंने भी बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन साहब का शुक्रिया अदा किया इस मौके पर। अब मैं नाज़रीन आपको बताऊँगा कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ह्यूस्टन चैप्टर की जानिब से जो गुज़श्ता दिनों अमेरिका के शहर में एक दहशत गर्दी का वाक़या हुआ था न्यू ऑरलीन्स में, तो उसमें कुछ लोग दहशत गर्दी में कुछ मारे गए थे और उन फैमिलीज़ के साथ इज़हार यकजहती के लिए ह्यूस्टन में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के सैकड़ों कारकुनान ने उस फैमिलीज़ के साथ, उन लोगों के साथ जो इस हादसे में मारे गए थे, इज़हार यकजहती किया, उनकी फैमिलीज़ के साथ इज़हार यकजहती किया, उनके लिए शमए रोशन की। और उस फैमिलीज़ के साथ बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन के हुक्म पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान ने जनाब जो राब्ता कमेटी के रुकन हैं आतिम शमीर साहब की क़यादत में उन मुतासरीन से भी मुलाकात की और उन्हें अपनी भरपूर ताउन का भी यकीन दिलाया। और अल्ताफ़ हुसैन साहब के कहने पर वो लोग उनसे मिले और उस एक बहुत बड़ी रैली थी। उस रैली में उस मुतासरीन के लवाकिन भी शामिल थे और उसमें मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के सैकड़ों कारकुनान, बच्चे, ख़वातीन सब इस मौके पर मौजूद थीं। तो उस मुतासरीन के साथ उन्होंने इज़हार हमदर्दी भी की और उनके लिए शमाएं भी रोशन की। तो ये एक
طویل ریلی تھی، اور اس ریلی میں سابق رکن سندھ اسمبلی امام دین شہزاد تھے، سینٹرل آرگنائزر. لیکن ہمارا یہاں جمع ہونے کا مقصد یہ ہے کہ دہشت گردی کا تعلق کسی مذہب سے نہیں ہے، وہ ایک دقیانوسی، ایک فسادی سوچ سے اس کا تعلق ہے. اور قائد تحریک الطاف حسین بھائی اور MKM، چاہے دہشت گردی امریکہ میں ہو، پاکستان میں ہو، دنیا کے کسی کونے میں بھی ہو، وہ ایک ظلم ہے، وہ ایک عصبیت ہے، وہ ایک نفرت کا اظہار ہے. اور یہاں لوگ اس لیے جمع ہوئے ہیں اور شمع اس لیے روشن کر رہے ہیں کہ ہم اس عصبیت، اس نفرت اور اس جو متعصبانہ سوچ کے خلاف ہے. ایک تو اس کے لیے، اور دوسرا اس کے لیے کہ یہ شمع ہم نے ان وکٹمز کی فیملیز، جو نیو اورلینز میں جو لوگ شہید ہوئے، ان کی وکٹمز کی فیملیز اور ان وکٹمز کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. کمیٹی کے رکن عدنان قریشی اور عظمت باجی، عاصم رضوی، وسیم احمد، سبحان برنی، کبیر الوی، ساجد فراد، محمد فرحان، غلام محی الدین، اعظم اختر، ناصر عباسی، فیروز احمد، شاب الوی سمیت دیگر سینکڑوں لوگوں نے اس ریلی میں شرکت کی، اور تمام لوگوں نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا اور اس فیملیز کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کیا. اب میں ذکر کروں گا پاکستان میں. تو پاکستان کے حوالے سے متحدہ قومی موومنٹ کی جو کارکنان تھے، گزشتہ دنوں کئی دنوں سے بانی متحدہ الطاف حسین کے بینر بھی آویزاں کر رہے تھے، اور ان کے پمفلیٹ بھی لگائے جا رہے تھے، اور ان کی جو تقاریر، پرانی جو تقاریر تھیں بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی، تو مختلف چوراہوں پہ وہ بھی چلائی جا رہی تھی. تو گزشتہ رات بتایا جاتا ہے کہ چند جو لوگ تھے ان لوگوں نے عائشہ منزل پر لگی اس بینر کو بھی ہٹا دیا، اور بہادر آباد پر جو لگے ہوئے بینر تھے وہ متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے کارکنان نے ان کو اتار کر پھینکا، اور انہیں پھر بعد میں آگ لگا دی گئی، جس کی وجہ سے متحدہ قومی موومنٹ 90 کے کارکنان میں اشتعال پایا جاتا ہے. اور کسی وقت بھی کوئی تصادم ہو سکتا تھا، لیکن الطاف حسین صاحب نے تمام کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے تمام کارکنان کو اپنے میسج کے ذریعے صبر کی تلقین کی، جس کی وجہ سے کراچی میں گزشتہ رات ایک ہونے والا جو تصادم تھا، تصادم ٹل گیا. اور اس حوالے سے بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے تمام کارکنان کو ہدایت کی کہ وہ وقت کا انتظار کریں اور جذباتی فیصلے نہ کریں. لیکن ان تمام رکاوٹوں کے باوجود بھی گزشتہ رات گلستان جوہر میں کل سارا دن کارکنان نے جھنڈے بھی آویزاں کیے، تصاویریں بھی آویزاں کی، اور متعدد جگہوں پر بانی متحدہ الطاف حسین صاحب کی جو پرانی تقاریریں تھیں ان کو بھی ان کو دکھایا گیا مختلف بازاروں میں، مختلف گلیوں میں. تو ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ پوری طرح سے کارکنان کی جاری ہیں، اور وہ جو میں بار بار کہتا ہوں کہ وہ جو ایک خوف کا بت تھا تقریباً اب ٹوٹ چکا ہے. اور کراچی سمیت اہل سندھ، جو سندھ کے شہری علاقے ہیں، ان سمیت پورے پاکستان کے جو لوگ اس وقت الطاف حسین صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ الطاف حسین صاحب پر جو پابندی عائد ہے اس پابندی کے ختم ہونے کے منتظر ہیں. اور یہ جو الطاف حسین صاحب نے 20 جنوری کے بعد ڈیٹ دی ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ اگر آواز کھل جاتی ہے، جس کی قوی امید ہے، تو پاکستان کی سیاست میں ایک بڑا، نہ صرف پاکستان بلکہ خصوصی طور پر سندھ کی سیاست میں ایک جو بڑا خلا تھا وہ بھی پورا ہوگا، اور سیاسی انقلاب آپ برپا دیکھیں گے. اور جس طرح سے جو ماضی میں جس طرح سے 47 کے تحت جن لوگوں کو مینڈیٹ دیا گیا تھا وہ جس طرح سے اب نظر نہیں آ رہے ہیں، تو اس وقت پھر وہ مزید جو ہے ان کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. میں ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ.